बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन इकराम, अमरीका ईरान जंग के हवाले से इंतहाई अहम तरीन तफसीलात के रात गए। जंग भड़क उठी है और अमरीकी बमबार त्यारों यानी कि B-52 और B-2 बम्बर त्यारे जो पहले भी अमरीका ने ईरान पर बमबारी के लिए इस्तेमाल किए थे, उन त्यारों ने बमबारी की है। और ईरानी सुप्रीम लीडर के बारे में तशवीशनाक इतलाआत सामने आ रही हैं। क्या उनको टारगेट कर लिया गया है? क्या अमेरिका के हाथ उन तक पहुंच गए हैं? इस वक्त अमेरिकन मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया और इसराइल का मीडिया क्या रिपोर्टिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है? कौन सी ऐसी खबर है जो छुपाई जा रही है? और पूरे ईरान में इस वक्त हलचल मची हुई है और फिर रूस की एंट्री हुई है। रूस ने जंग के अंदर छलांग लगा दी है। रूसी लड़ाका त्यारों की एंट्री, इस हवाले से क्या खबरें हैं, ये डिटेल्स भी आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद और अपनी राय का इजहार आपने जरूर करना है। नाज़रीन इकराम, आगे बढ़ते हैं। इस वक्त अमेरिका जो है वो ईरान पर कब हमला करेगा, कब हमला नहीं करेगा, ये बड़ा अहम सवाल है। अगर आप अमेरिका की मिलिट्री डिप्लॉयमेंट को देखें, यूरोप देखें, मिडल ईस्ट देखें, आप इजराइल को देखें या ईरान के दिगर उनके करीब करीब जो ममालिक हैं, वहां पर अमेरिका ने अपनी तमाम तर डिप्लॉयमेंट को मुकम्मल कर लिया और डोनाल्ड ट्रंप को यह बता दिया गया है कि हमारी डिप्लॉयमेंट मुकम्मल है, हम किसी भी वक्त अब ईरान के ऊपर मुकम्मल तौर पर अपना ऑपरेशन लॉन्च कर सकते हैं। अब इस हवाले से जो खबर आ रही है, जेरूसलम पोस्ट यानी कि इसराइल का अखबार है और वो कहता है कि इस जो अमेरिका है या डोनाल्ड ट्रंप है वो कब ईरान के ऊपर हमला करेंगे। चार ऑप्शंस है, उन्होंने कहा कि चार ऑप्शंस पर इस वक्त गौर जारी है। पहला ऑप्शन है कि फौरी हमला कर दिया जाए, यानी कि आज रात ही अटैक कर दिया जाए। दूसरा ऑप्शन है कि अगले जुमेरात को अटैक किया जाए और तीसरा ऑप्शन है कि मार्च में हमला किया जाए। चौथा ऑप्शन है कि हफ्ता या इतवार को अमेरिका जो है वो जनाब अटैक कर दे ईरान के ऊपर। इन चारों ऑप्शंस में से जो नंबर 4 ऑप्शंस हैं कि अमेरिका हफ्ता इतवार को ईरान के ऊपर अटैक कर सकता है, तो जनाब ये क्या खबर आ रही है, क्या वाकई ऐसा होने जा रहा है? जी वाकई हाँ, क्योंकि जुमेरात को अमेरिका और ईरान के हतमी मुज़ाकरात हैं और जुमेरात में ये पानी का पानी हो जाएगा, दूध का दूध हो जाएगा कि अब अमेरिका क्या करेगा, क्योंकि ईरान तो ये प्रपोजल मानने को तैयार नहीं है कि वन साइडेड वो चीजें मान ले, इनके मुतालबात माने जाएं और ईरान सरेंडर कर दे। क्योंकि प्रैक्टिकली ये कहा जा रहा है कि ईरान अमेरिका और इजराइल के आगे सरेंडर करे। ईरान कहता है कि हम सरेंडर करने को तैयार नहीं है। तो जुमेरात को कच्चा चिट्टा खुल जाएगा और जुमा हफ्ता इतवार अगले 72 घंटे फिर उसके बाद बहुत अहम हो जाएंगे और फिर अमेरिका ईरान के ऊपर चढ़ दौड़ेगा। ये जेरूसलम पोस्ट की जनाब बड़ी अहम ब्रेकिंग न्यूज जो है वो सामने आई है। उसके अलावा अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स, उनकी जानिब से क्या रिपोर्ट किया गया है कि डोनाल्ड ट्रंप की सरबराही में कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में हसास तरीन इजलास हुआ। ट्रंप कंसीडर्स टारगेटेड स्ट्राइक अगेंस्ट ईरान फॉलोड बाय लार्जर अटैक। फिर ट्रंप को क्या बताया गया कि ट्रंप चाहते हैं कि टारगेटेड स्ट्राइक्स जो है वो ईरान के ऊपर की जाएं। अब ये क्या है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप बैठे हुए थे, उस मीटिंग में उनको चेयर कर रहे थे, उनके नायब सदर थे, वज़ीर खारजा थे, वज़ीर दिफा थे और CIA के चीफ थे। उसके अलावा दीगर जनाब जो हैं वो फौजी कमांडर्स जो हैं वो उसमें मौजूद थे। उसके अलावा जनाब उनके जो पेंटागन के चीफ हैं, कमांडर हैं, वो भी उस इजलास में उन्होंने शिरकत की। अब CIA के चीफ ने क्या बताया, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुझे ईरानी सुप्रीम लीडर जो है वो जिंदा चाहिए और मैं इनकी हुकूमत का तख्ता उलटना चाहता हूं, यानी कि वेनेजुएला स्टाइल हो। और फिर यानी इस वक्त दो चीजें जो है वो डिस्कस हो रही हैं, या वेनेजुएला स्टाइल ऑपरेशन हो जाए, ईरान के सुप्रीम लीडर को गिरफ्तार कर लिया जाए और फिर उसको उठाकर अमेरिका लाया जाए और वहां पर अपनी हुकूमत लाई जाए। दूसरा यह है कि इराक स्टाइल ऑपरेशन हो, जैसे 2003 के अंदर इराक में अमेरिका ने किया था कि उन्होंने पहले बमबारी की थी, स्ट्राइक की थी, इराक को वीक किया था और फिर अपनी फौजें वहां पर उतार दी थी। अब ट्रंप चाह रहे थे कि वैसा भी करें और ईरानी सुप्रीम लीडर को गिरफ्तार कर लिया जाए। तो इस हवाले से CIA चीफ ने यहां पर कहा, जो न्यूयॉर्क टाइम रिपोर्ट कर रहा है, कि अगर हमने ऐसा किया तो हमारे फौजी मारे जाएंगे और अगर हमारे फौजी अगर वहां पर उतरते हैं तो उनकी जान को शदीद खतरा है। ये इराक नहीं है और ईरान बहुत बड़ा है और हम इसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो उन्होंने कहा कि हम लिमिटेड स्ट्राइक कर सकते हैं, हम ईरान को वीक करेंगे और फिर वहां पर उनकी हुकूमत का तड़म तख्ता कर देंगे, वहां पर बगावत खड़ी कर सकते हैं, ये हम जरूर कर सकते हैं। लेकिन ऐसा करना कि हम अपनी फौजें वहां पर उतार देंगे, ये हमारे लिए भी बहुत मुश्किल है। ये CIA के चीफ ने उस मीटिंग के अंदर जिक्र किया। न्यूयॉर्क टाइम जो है वो जनाब इस हवाले से रिपोर्ट कर रहा है।
اب ساؤتھ ایشیا انڈیکس کی خبر بھی آپ ذرا سن لیں کہ ٹرمپ ہیز ڈیلیڈ اٹیک آن ایران بیکاز یو ایس انٹیلیجنس ہیز فیلڈ ٹو لوکیٹ سپریم لیڈر خامنئی. ڈونلڈ ٹرمپ نے، میں نے آپ کو خبر بھی دی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پچھلے ایک دن کے اندر جو ہے وہ پرسوں ایران کے اوپر جو حملہ تھا وہ مؤخر کر دیا تھا. وہ حملہ کرنے جا رہے تھے، مؤخر اس وجہ سے کیا کیونکہ امریکہ کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ ایرانی سپریم لیڈر کا سراغ نہیں لگا پائی تھیں. اب اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر کو یہ ٹارگٹ کرنے جا رہے تھے. پہلے لوکیشن لوکیٹ ہوئی، لیکن جب پتہ چلا کہ وہاں پر وہ موجود نہیں ہے تو فوری طور پر امریکہ نے اس فیصلے کو مؤخر کیا اور ان کے لڑاکا طیارے واپس الٹے ہیں. تو اس سے دو تین چیزیں جو نیو یارک ٹائم رپورٹ کر رہے ہیں، ساؤتھ ایشیا انڈیکس رپورٹ کر رہے ہیں، آپ ڈاٹ سے ڈاٹس کنیکٹ کریں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اب امریکہ بیسیکلی کیا چاہ رہا ہے. اگلے ہفتہ اتوار بہت اہم ہے، بہت کروشل ہے، بہت ڈیسائسو ہے. امریکہ اٹیک کرے گا. اب دوسری جانب ایران یہ کہتا ہے کہ دیکھیں اب ہمارے سے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سرنڈر کر دیں، لیکن اسرائیل اس خطے کے اندر اتنے خطرناک ترین ہتھیار بنا رہا ہے جو اس پورے خطے کی سیکورٹی کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. اور انہوں نے کہا کہ ہم فوجی ہماری تیار ہیں، ہمارے اوپر اٹیک ہوگا تو ہمارے ڈائریکٹ میزائل امریکہ تو نہیں پہنچ سکتے، لیکن ہم امریکہ کی ملٹری بیسز کو، ان کی آئل ریفائنریز کو، ان کے بحری بیڑوں کو ٹارگٹ کریں گے اور ہم فوری طور پر اس کا جواب دیں گے. ہم اسرائیل کے اوپر حملے کریں گے، ہم سرنڈر نہیں کریں گے. یہ ایران کا اس کے اوپر جو ہے وہ جناب موقف سامنے آ گیا ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور اہم خبر سنیں، ویدر اوور ایران از ناٹ فیوریبل ان دا نیکسٹ 24 آورس. اگلے 24 گھنٹوں میں ایران کا جو موسم ہے وہ کوئی فیوریبل نظر نہیں آ رہا. وہاں پر انسٹیبل کنڈیشنز ہیں، لمیٹڈ ویزیبلٹی ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ اب جو تہران ہے اس کے لیے اب نیچر نے اس کو گھیر لیا ہے. اب اللہ تعالیٰ کی قدرت جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ وہاں پر لو ویزیبلٹی ہے، وہاں پر جو ہے وہ ویدر کنڈیشنز ہیں وہ فیوریبل نہیں ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. تو جناب ایک طرف تو یہ مکمل تفصیلات ہیں، دوسری جانب امریکہ کے جو B-52 اور B-2 بمبر طیارے ہیں جنہوں نے پہلے بھی ایران کے اوپر اسٹرائک کی تھی، تو اب امریکہ ان طیاروں کو دوبارہ سے ڈپلوائے انہوں نے جناب کرنا شروع کر دیا ہے. امریکہ کے وہ جو لڑاکا طیارے ہیں وہ جناب سامنے آئے ہیں. اور اس کے علاوہ اسرائیل میں جو بینگورین ایئرپورٹ ہے وہاں پر بھی امریکہ کے لڑاکا طیارے جو ہیں وہ ڈپلائڈ ہوئے ہیں. اور B-52 B-2 بمبر طیاروں کے حوالے سے جو ریفیول ٹینکرز ہیں وہ انڈونیشیا میں پروازیں کر رہے ہیں، جن کے ذریعے ان بمبار طیاروں میں ریفیولنگ کا وہ کام شروع ہوتا ہے. تو ڈیگو گارشیا کے اندر پہلے بھی امریکہ نے یہ بمبار طیارے جو ہیں وہ ڈپلوائے کیے تھے. اب دوبارہ سے امریکہ نے ان بمبار طیاروں کو ڈپلوائے کر دیا ہے، ان کو کرنا شروع کیا ہے. تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ اب امریکہ یہ آج سوموار ہے، منگل بدھ جمعرات، دو تین دنوں کے بعد یہ چیزیں واضح ہو جائیں گی، آپ کے سامنے پکچر کلیئر ہو جائے گی کہ اب امریکہ کیا کرنے جا رہا ہے. ٹارگیٹڈ اسٹرائک کرے گا، ملٹری آپریشن لانچ کرے گا، کیا کرے گا یہ اب اگلے 4-5 دنوں میں واضح ہو جائے گا. لیکن اس وقت نظر آ رہا ہے جو CIA چیف بتا رہے ہیں کہ ٹارگیٹڈ اسٹرائکس ہی ہم کر سکتے ہیں، لمیٹڈ اسٹرائک ہی کر سکتے ہیں، ہم نے ایران کو ویک کرنا ہے. اب اس حوالے سے ایران کی جو سپریم لیڈر ہیں وہ بھی اپنی پالیسیز کو متعین کر رہے ہیں، وہ بھی اپنے اختیارات آگے سونپ رہے ہیں تاکہ بغاوت سے بچا جا سکے. ان کو بھی اس وقت پس منظر کر دیا گیا. ایران کے صدر جو انڈر گراؤنڈ ہو گئے تاکہ ان کی جانوں کو بچایا جائے، تاکہ ان کو محفوظ کیا جائے. اب امریکہ جو ہے وہ ٹارگیٹڈ اسٹرائکس کے دوران ان تمام تر شخصیات کو ٹارگٹ کرے گا. اپنی فوجیں اتارنا اس کے لیے بہت مشکل ہے، تو اس وجہ سے وہ اب راستے سے ہٹائے گا تاکہ ان کے لیے جو رکاوٹیں ہیں، جو ہائی رکاوٹیں ہیں وہ دور کر سکیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.